हेलो फ्रेंड्स, उर्दू कहानी कलेक्शन में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आपसे गुजारिश है कि उर्दू कहानी कलेक्शन को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करें। कहानी शुरू करते हैं। एक गांव था जिसमें चंद ही घर थे और इस गांव में नज़दीक ही कब्रिस्तान था। कब्रिस्तान के नज़दीक एक माल फार्म था। फार्म का मालिक अक्सर बाहर रहता। इसने अपना फार्म एक मुलाजिम को सौंपा हुआ था। कब्रिस्तान से थोड़ा आगे चंद घर भी थे। माल इतना ज़्यादा था, रात को इस मुलाजिम को 12-1 बजे तक काम करना पड़ता। एक दिन गांव में फौतगी हुई। 70 साला बुज़ुर्ग फौत हो गया। इसको जनाजे के बाद दफना दिया गया। रात के 12 बजे मुलाजिम काम में मसरूफ़ था। इसने कब्रिस्तान की तरफ किसी को जाते देखा। वो थोड़ा परेशान हुआ, इस वक्त कौन हो सकता है। फिर सोचा शायद कोई बाहर गया हो, वापसी पर लेट हो गया हो, इस वक्त घर जा रहा हो। ये सोचकर अपने काम में लग गया। जब सुबह हुई, गांव में बात चल रही थी कि कल जो बुज़ुर्ग वफ़ात पा गया था, शाम को इसकी कब्र पे कोई छेड़खानी कर गया है। मट्टी हटी हुई थी कब्र से। फिर ये सब ने ये सोचा कि शायद कोई जंगली जानवर ने ऐसा किया। तकरीबन 22 दिन बाद फिर एक 90 साला औरत फौत हुई। इसका जनाजा पढ़ाकर दफना दिया गया। रात के तकरीबन 1 बजे का वक्त था। मुलाजिम ने फिर से किसी को कब्रिस्तान जाते देखा। इस बार थोड़ा सा आगे जाके देखा तो वो एक औरत थी। काले बुर्के में तेज़ी से जा रही थी। वो बहुत परेशान हुआ कि इस वक्त औरत कहाँ जा रही होगी। आगे मज़ीद नहीं गया कि औरत गलत ना समझ ले। सुबह को जब घर की तरफ जा रहा था मुलाजिम, तो इसने कुछ लोगों से बातें सुनी कि इस कब्र से भी छेड़खानी की गई। कोई तो मसला ज़रूर है। पूरे गांव में खबर फैल गई। फिर कुछ लोगों ने कहा कि कब्र खोद कर देखा जाए मुर्दा दफन है या नहीं। लेकिन वहाँ के बुज़ुर्गों ने रोक दिया कि ऐसा करना ठीक नहीं। आगे से कुछ ऐसा हुआ तो फिर कोई हल ढूंढेंगे। मुलाजिम ने सोचा, हो ना हो ये इसी औरत का काम हो सकता है जो फौतगी की रात ही मुझे कब्रिस्तान में जाती दिखती है। इसने अहद कर लिया, अगली बार इसका पीछा करूँगा। चंद दिन बाद फिर से फौतगी हो गई। एक नौजवान हार्ट अटैक से वफ़ात पा गया। इसके जनाजे के बाद दफना दिया गया। रात के 1:30 बज गए। मुलाजिम इसके इंतज़ार में बैठा था और सोचों में गुम था कि वही औरत इसे नज़र आई और कब्रिस्तान की तरफ जा रही थी। मुलाजिम ने सोचा, आज पता ज़रूर लगाऊंगा कि ये औरत कब्रिस्तान क्या करने जाती है। मुलाजिम उठा और वो औरत आगे आगे जा रही थी और कब्रिस्तान के करीब पहुंच के रुक गई। मुलाजिम एक झाड़ी के पास छुप गया कि कहीं देख ना ले। औरत ने इधर उधर देखा और फिर चलने लगी। मुलाजिम थोड़ी देर चुप रहा। जब औरत थोड़ी दूर चली गई और नज़रों से ओझल हो गई तो मुलाजिम झाड़ी के पीछे से निकल के फिर इसके पीछे चलने लगा। आस पास कोई नहीं था। मुलाजिम कब्रिस्तान में दाखिल हुआ तो कोई भी नहीं था। वहाँ इसे एकदम डर लगने लगा कि कहीं कोई चुड़ैल तो ना ही, और वो एक दरख्त के पास छुप के आस पास औरत को ढूंढने लगा। दूर एक कब्र के पास इसे कोई साया नजर आया। मुलाजिम ने गौर किया तो वही औरत थी। मुलाजिम अब कब्रों के दरमियान छुप के इस सिमत बढ़ा जहाँ वो औरत नजर आई थी। वो औरत अभी तक वहीं बैठी थी। मुलाजिम करीब पहुँच के एकदम खड़ा हुआ तो वहाँ कोई नहीं था। वो औरत पता नहीं कहाँ गायब हो गई थी। मुलाजिम को पसीना आ गया और खौफ से कांपने लगा कि एकदम पीछे आहट हुई। मुलाजिम पहले से खौफ में मुब्तला था और डर के इसके मुंह से चीख निकल गई। इसने मुड़ के देखा, वही औरत सामने खड़ी है। अभी वो संभला भी ना था कि इसी औरत ने छुरे से इस पे हमला किया। मुलाजिम ज़मीन पे गिर गया। वो औरत आगे आई और मुलाजिम पे झुक के इसका खून पीने लगी। मुलाजिम अभी ज़िंदा था। इसे अंदाज़ा हो गया था कि ये औरत कोई चुड़ैल नहीं है। मुलाजिम ने देखने की कोशिश की कि औरत का चेहरा नज़र आए। औरत ने सर उठाया, मुलाजिम की तरफ देखा। मुलाजिम ने डर के आंखें बंद कर लीं कि औरत समझे कि ये मर चुका है। लेकिन औरत ने छुरी उठाई और मुलाजिम को दोबारा मारनी चाहिए तो मुलाजिम ने इसका छुरी वाला हाथ पकड़ लिया। इसी में छुरी औरत के हाथ से ज़मीन पर गिर गई। मुलाजिम ने पास पड़ी छुरी फ़ौरन हाथ में ली और औरत पे वार किया। छुरी औरत के हाथ पे लगी और औरत एकदम उठ के भागी। मुलाजिम ने इसे पकड़ने की कोशिश की, लेकिन ज़्यादा खून बहने की वजह से हिम्मत जाती रही।
صبح گاؤں والے قبرستان کی طرف آئے کہ کہیں پھر سے کسی نے قبر کے ساتھ چھیڑ خانی نہ کی ہو، تو وہاں ملازم کی لاش پڑی تھی اور ہاتھ میں چھرا بھی تھا۔ سب گاؤں والے یہ دیکھ کر خوف زدہ ہو گئے کہ یہ کیسے ہوا، اور کچھ کا تو خیال تھا کہ یہ سب ملازم کرتا تھا، کیونکہ لاش اسی قبر کے پاس پڑی تھی اور قبر کی مٹی بھی تھوڑی ہٹ چکی تھی۔ اب پورے گاؤں میں یہ چہ مگویاں ہو رہی تھیں کہ یہ جو ملازم تھا وہ قبروں سے مردے نکال کے کھاتا تھا۔ پورے گاؤں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ گاؤں والوں نے ملازم کو دفنا دیا۔ گاؤں کے کچھ جوانوں نے، جن کا ملازم کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا تھا، یہی کہنا تھا کہ وہ ایک اچھا انسان تھا۔ گاؤں میں شام ہوتے ہی سناٹا چھا جاتا۔ لوگ گھروں سے نکلتے وقت ڈرتے تھے۔ بچوں کو تو مائیں دن میں ہی باہر نہیں جانے دیتی تھیں۔ اب گاؤں کے کچھ سیانے لوگوں نے مل کے مشورہ کیا کہ 2-3 لڑکے رات کو پہرا دیا کریں گے، جب تک یہ معمہ حل نہیں ہو جاتا، لیکن پہرا چھپ کے کریں گے تاکہ وہ جو کوئی بھی ہے انہیں پتہ نہ چلے اور وہ ہوشیار نہ ہو جائے۔ اب روز شام کے بعد گاؤں کے لڑکے قبرستان میں پہرا دیتے، لیکن ایسی کوئی غیر معمولی چیز لوگوں نے نوٹ نہیں کی۔ اس طرح کئی ماہ گزر گئے۔ اب تو ان لوگوں کو بھی یقین ہونے لگا کہ یہ ملازم کا ہی کام تھا، اور پہرا دینے والے بھی تھکنے لگے۔ گاؤں کے بڑوں نے لڑکوں کو پہرے سے روک دیا۔ اب آہستہ آہستہ لوگ معمول پہ آ گئے۔ کافی ٹائم بعد سردیوں کے دن تھے، یخ بستہ ہوائیں چل رہی تھیں۔ گاؤں میں فوتگی ہوئی تھی، لوگ کفن دفن میں مصروف تھے۔ مردے کو غسل و کفن دے کے دفنایا گیا اور لوگ سر شام ہی گھروں کو روانہ ہو گئے کہ ایسے ہی رات کے 1-2 بجے کا ٹائم تھا۔ گاؤں کے بڑے جوان بیٹھک میں بیٹھے تھے، جہاں بزرگ لوگ پرانے وقتوں کے قصے سناتے۔ آج بھی ایسا ہی ایک بیٹھک لگا تھا اور سب مرنے والوں کو یاد کرتے، ان سے وابستہ واقعات ایک دوسرے کو سنا رہے تھے کہ اچانک ان میں ملازم کا کوئی واقعہ نکلا۔ سب ایک دم چپ ہو گئے۔ قبروں سے چھیڑ خانی کی وجہ سے انہیں غصہ تھا ملازم پہ۔ 2-3 لڑکوں نے، جسے آج تک ملازم پہ یقین تھا کہ اس نے ایسا نہیں کیا ہے، ضرور کوئی اور بات ہے، ورنہ وہ کیوں اپنی جان لیتا۔ تینوں نے ایک دوسرے کو دیکھ کے اشارہ کیا اور اٹھ کے باہر نکل آئے۔ یہ وہی لڑکے تھے جو ملازم کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے۔ باہر نکل کے تینوں قبرستان کی طرف چل دیے کہ دوست کی یاد آئی تو فاتحہ ہی پڑھ آئے ان کی قبر پہ۔ فاتحہ پڑھ کے تینوں واپس مڑے تو ان کی نظر جو نئی قبر بنی تھی اس طرف کو رکی۔ وہاں جیسے کوئی قبر کے ساتھ بیٹھا ہو، ایک دم تینوں کو وہ چھیڑ چھاڑ والی بات یاد آئی، اور ایک دوسرے کو دیکھ کر تینوں نے فیصلہ کیا کہ وہ جو کوئی بھی ہوا آج نہیں جانے دیں گے۔ ہاتھوں میں پتھر اٹھا کے آہستہ سے قبر کی طرف بڑھے۔ قریب پہنچ کے ایک نے آواز دی، کون ہے؟ سایہ ایک دم اٹھ کے مڑا اور تینوں یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ وہ کوئی عورت ہے جس نے برقع کیا ہے، اس کے ہاتھ میں چھری بھی ہے۔ اب تینوں کو پوری کہانی سمجھ آ گئی کہ ملازم کو بھی اسی نے مارا تھا چھری سے۔ عورت یہ دیکھ کر کہ 3 لوگ ہیں، گھبرا کے ایک طرف سے نکلنے کی کوشش کرنے لگی اور ساتھ میں ایک لڑکے پہ حملہ کی کوشش بھی کی، لیکن تینوں لڑکوں نے ایک ساتھ پتھر مارے۔ پتھر لگتے ہی عورت چیختی ہوئی ایک جانب کو بھاگی۔ چھرا ان کے ہاتھ سے چھوٹ کے زمین پہ گر گیا۔ ایک نے وہ چھرا اٹھایا، تینوں اس کے پیچھے بھاگے۔ عورت گھبراہٹ میں گاؤں کی طرف بھاگی۔ گاؤں میں بھاگ دوڑ سے بیٹھک میں بیٹھے لوگ باہر آئے کہ کیا دیکھتے ہیں کہ عورت بھاگی آ رہی ہے، وہ 3 لوگ اس کے پیچھے ہیں۔ قریب پہنچ کے جس کے ہاتھ میں چھری تھی، عورت پہ چھریوں کے وار کر دیے اور عورت وہیں گر کے تڑپ کے مرنے لگی۔ کچھ لوگوں نے تینوں لڑکوں کو پکڑ لیا کہ کون ہے اور عورت کو کیوں مارا۔ تینوں لڑکوں نے پوری بات بتائی کہ ہم نے اس عورت کو قبر سے مٹی ہٹاتے دیکھا تو یہ بھاگی اور آخر میں پکڑ کے مار دیا۔ تھوڑی دیر میں گاؤں کے بچے، بوڑھے، حتیٰ کہ عورتیں تک لاش کے گرد جمع تھے، جیسے کہ کوئی اور ہی مخلوق ہو۔ گاؤں کے لوگ غصے میں تھے کہ یہ ہمارے پیاروں کے جسموں سے گوشت کاٹ کے کھاتی تھی، ہم لوگ اسے قبرستان میں دفنانے نہیں دیں گے۔
پھر سب کے صلاح و مشورے سے دور ویرانے میں لاش پھینک آئے۔ پھر کافی عرصے تک کسی میت کے دفن کے بعد بھی کئی دن تک قبرستان کا چکر ضرور لگاتے۔